करे आप खुश हो, खैरियत से हो, अल्लाह की हिफाजत में हो। और जैसा लियाकत भाई ने कहा, प्लीज पेपर पेन लीजिए और नोट्स बनाइए, क्योंकि आज आपके साथ मैं बहुत सारी जबरदस्त किस्म की इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं। एक एक नुक्ता इसमें हो सकता है कि वो बहुत वैल्यूबल हो, आपके लिए बहुत कीमती हो, तो बिल्कुल भी कुछ मिस ना कीजिए। आज की जो ट्रेनिंग है वो सेल्स पर है। ओके, ये जो फोमा का जो मोबाइल एप्लीकेशन है, आप किस तरह से जाके मार्केट में इसको सेल करेंगे, ये ट्रेनिंग उस पर है। मैं नेटवर्क मार्केटिंग की ट्रेनिंग नहीं कर रहा, हालांकि इस प्रोडक्ट से एक बहुत बड़ा नेटवर्क बन सकता है, एक बहुत शानदार टीम बन सकती है, बट आज हम उसकी बात नहीं करेंगे। आज हम सिर्फ बताएंगे आपको कि किस तरह फोमा का जो मोबाइल एप्लीकेशन है वो आप किस तरह से मार्केट में इंट्रोड्यूस कीजिए, किस तरह डायरेक्ट सेलिंग करके अपनी अर्निंग्स बनाइए। और किसी और दिन इंशाल्लाह मौका मिलेगा तो आपको ये भी दिखाऊंगा कि इस एक प्रोडक्ट से आप कितना बड़ा नेटवर्क बना सकते हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान में, बट जैसे हम इसको लॉन्च करते हैं दूसरे मुल्कों में, तो वहां पर भी इंशाल्लाह आपको मौका मिलेगा इसको अपना नेटवर्क को एक्सपैंड करने का। तो दोस्तों, आज फोकस है हमारा डायरेक्ट सेलिंग पे, किस तरह इसको बेचा जाए। तो सिर्फ वो दोस्त हमारे, वो लोग जो चाहते हैं कि हम जाएं मार्केट में, जाके लोगों से मिलें, लोगों को बात करें। तो पहले ये बता दूं कि इसमें कोई जेंडर इश्यू नहीं है, कोई ये लड़का लड़की वाला हिसाब नहीं है। यहाँ पे खवातीन भी बहुत कामयाब हो सकती हैं, क्योंकि बहुत सारी बेशुमार कारोबार जो है पाकिस्तान में वो औरतें चला रही हैं, लेडीज के हाथ में है। बहुत सारे प्रोफेशंस, बहुत सारे बिजनेसेस। तो ये इक्वल अपॉर्चुनिटी है, गर्ल्स के लिए भी, लेडीज के लिए भी। तो ये मत समझिए कि ये सिर्फ बॉयज या मेन के लिए है। ओके, तो सबसे पहले तो हम देखते हैं कि हमारी मार्केट क्या है, हमारी जो टारगेट मार्केट है वो क्या है इस प्रोडक्ट की, हम किसको जा रहे हैं टारगेट करने के लिए। तो आपको मैं याद दिलाता चलूं, जो 2 दिन पहले मैंने आपको बताया था, 33 लाख स्मॉल टू मीडियम साइज्ड बिजनेसेस। हो सकता है 2 दिन में ये नंबर और बढ़ गया होगा, पर मेरे पास लेटेस्ट फिगर नहीं है, तो मैंने वही 2 दिन पुराना वाला फिगर आपके सामने रखा है। 33 लाख, ये हमारी टारगेट मार्केट है। बहुत बड़ा सेक्टर है ये। हमने अब इसमें से देखना है कि कितने ऐसे बिजनेसेस हैं, ये स्मॉल टू मीडियम साइज बिजनेसेस, जो एक अपना ब्रांडेड मोबाइल एप्लीकेशन का फायदा उठा सकते हैं। वो किस तरह उनको पोटेंशियल इस्तेमाल कर सकते हैं ब्रांडेड मोबाइल एप्लीकेशन का अपने काम, अपने कारोबार में। तो हम सारे 33 लाख के पास नहीं जाना चाहते, हम देखना चाहते हैं कि इनमें से कौन है जो मोबाइल एप्लीकेशंस का फायदा उठा सकते हैं और जो अपना कारोबार बढ़ाना चाहते हैं, वो बड़ा बिजनेस बनना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि उनकी सेल्स बढ़े, उनकी प्रॉफिट्स इंक्रीज हो। तो हम उस टारगेट मार्केट की तरफ जा रहे हैं। तो इतनी बड़ी मार्केट है, तो आप बोलोगे कहां कहां जाएं, किस किस से बात करें। तो हमने ये डिसाइड किया है लियाकत भाई और कामरान भाई की डिसीजन में कि आपको हम फोकस करें, आपको हम वो चीजें दें जो, जैसे हम कहते हैं, लो हैंगिंग फ्रूट्स। तो आप उन पे फोकस करिए। जो दरख्त होता है उस पे, जो झाड़ पे जो फल लगे होते हैं, जो तैयार होते हैं, जो नजदीक होते हैं, इंसान बहुत आराम से उसको हासिल कर सकता है, तो उसे हम कहते हैं लो हैंगिंग फ्रूट्स। वो बिजनेसेस जो रेडी हैं, जो इस वक्त हमारे इस प्रोडक्ट के लिए तैयार हैं, हम उनके पास पहले जाएं। हमारा फोकस है कि हम 3 सेक्टर को टारगेट करें, और ये खुद इंडिविजुअली भी एक एक करके भी देखें तो बहुत बड़े सेक्टर हैं। तो हम चाह रहे हैं कि आपका रुझान, कंपनी का रुझान, इस प्रोडक्ट का रुझान, आने वाले 1 2 3 महीनों में हम सिर्फ ये 3 सेक्टर्स को टारगेट करें, जिसे हम कह रहे हैं लो हैंगिंग फ्रूट्स, ताकि आपका फोकस रहे, आपकी तवज्जो रहे, और हर हर शख्स मिलके एक ही सेक्टर को टारगेट करे या 3 सेक्टर को टारगेट करे, ताकि हम इधर उधर बिखरे नहीं। जब हम बिखर जाते हैं तो हमारे पास पावर खत्म हो जाती है, वो एनर्जी खत्म हो जाती है। तो हम फोकस करेंगे फूड आउटलेट्स पे, वो रेस्टोरेंट्स, कैफेटेरिया, जो खाने पीने का जो सामान है, जो लोग, आपको मालूम है आजकल होम डिलीवरी बहुत बड़ा एक मार्केट, एक सेक्टर बन गया है। फूड पैंडा जैसी कंपनीज हैं, डिलीवरी कंपनीज हैं, जिन्होंने हजारों की तादाद में ये फूड आउटलेट्स को मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए उनकी मार्केटिंग करें। हम चाहते हैं कि वो जो रेस्टोरेंट्स हैं, वो जो फूड आउटलेट्स हैं, वो खुद अपना मोबाइल एप्लीकेशन लें हमसे, अपना खुद का बनाएं, और डायरेक्ट कस्टमर से राब्ता रखें। क्योंकि जो फूड पैंडा जिस तरह की डिलीवरी कंपनीज है, बहुत बड़ा एक हिस्सा वो उस रेस्टोरेंट का या उस फूड आउटलेट का
وہ لے لیتی ہیں کوئی 30%, یعنی ایک تہی حصہ, 1/3 of the profit or the sales value of the product or the food goes to those delivery companies. تو ہم چاہ رہے ہیں کہ اگر ہم وہ ریسٹورینٹس کو بتائیں کہ جی آپ اپنا موبائل اپلیکیشن لیجئے, وہ ڈائریکٹ آپ کسٹمرز جو آپ کے آلریڈی کسٹمرز جو آپ سے خرید رہے ہیں ان کو اپلیکیشن دیجیے تو وہ آپ سے ڈائریکٹ خریدیں گے, تو آپ کو ان دوسرے مڈل مین کی ضرورت نہیں ہے, آپ کی مارکیٹنگ ڈائریکٹ کسٹمر تک ہو جائے گی, تو آپ کو جو بیچ میں جو لوگ ہیں جو کمپنیز ہے ان کو اتنا بڑا حصہ دینا نہیں پڑے گا. پھر دوسرا سیکٹر ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا, لیڈیز جینٹلمین, ریئل اسٹیٹ. ریئل اسٹیٹ ایک بہت بڑا سیکٹر, ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے, اوکے, اس میں پیسہ بہت ہے, تو وہ ریڈی ہیں ہمارے پروڈکٹ کے لیے, اور میں آپ کو بتاؤں گا ابھی تھوڑی دیر میں کہ ان کو کیا کیا فائدہ ہو سکتا ہے ریئل اسٹیٹ کمپنیز کو. پھر وہ سروسز, وہ بزنسز جن کو اپوائنٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے, جیسے ہم نے پچھلے بھائی بات کی تھی, ڈاکٹرز ہیں, ڈینٹسٹ ہیں, بیوٹی پارلرز ہیں, ہیئر ڈریسرز ہیں, بے شمار ایک بزنس سیکٹر ہے جہاں پہ آپ کو اپوائنٹمنٹ لینا پڑتا ہے جانے کے لیے, جہاں پہ آپ کو اگر اپوائنٹمنٹ نہیں ملتا تو بہت دن انتظار کرنا پڑتا ہے اپوائنٹمنٹ لینے کے لیے, تو وہ آسانی ہو جائے گی ہمارے موبائل ایپلیکیشن سے. وہ بھی میں آپ کو ایک دو سلائڈ کے بعد دکھاتا ہوں کہ کیا فائدہ ہو سکتا ہے. تو ہم ایک ایک کر کے ان کو دیکھتے ہیں, یہ تینوں سیکٹرز کو دیکھیں گے کہ کیسے فائدہ ہوگا. تو پہلے فوڈ آؤٹ لیٹس دیکھ لیتے ہیں. دوستوں, فوڈ آؤٹ لیٹس میں اگر ریسٹورینٹ ہے آپ کا, تو جو آپ کا جو کسٹمر ہے اس کا مینیو بن جائے گا, اس کی تصویریں, اس کی فوڈ کے بارے میں جو بھی ڈسکرپشن ہے, جو ڈیٹیلز ہیں, قیمتیں, یہ سب آ جائیں گی. کسٹمر کا آرڈر سسٹم آ جائے گا, تو کسٹمر وہاں سے جا کے مینیو دیکھ کے وہ سلیکٹ کر سکتا ہے کیا چیز اس کو چاہیے, وہ ایڈ ٹو کارٹ کر سکتا ہے, وہ شاپنگ کارٹ پہ جا سکتا ہے, اس میں ایڈ کر سکتا ہے. پیمنٹ آپشنز ہیں, مختلف طریقے سے وہ پیمنٹ کرنا چاہے, اگر کیش آن ڈیلیوری کرنا چاہے وہ بھی صحیح ہے, اگر وہ کسی ایزی پیسہ سے یا جیز پیسہ سے یا کسی اور طریقے سے وہ کرنا چاہے تو وہ سسٹم ہمارے پاس اویلیبل ہے. ڈیلیوری ہو, گھر پر پہنچا دیں آپ کا کھانا, یا آپ آ کے ہماری دکان سے خود لے جاؤ گے, ہمارے فوڈ آؤٹ لیٹ سے خود لے کے جاؤ گے. ڈیلیوری ٹریکنگ سسٹم کہ کتنا ٹائم لگے گا ڈیلیوری کے اندر, کسٹمر وہ بھی دیکھ سکتا ہے. تو پورا جو کچھ بھی ڈیلیوری سسٹم میں چاہیے اس ایپ میں موجود ہے. کسٹمر کی آرڈر ہسٹری, تو جو مالک ہے بزنس کا, جو بزنس اونر ہے, اس ریسٹورینٹ کا جو مینیجر یا اونر ہے, اسے معلوم ہوگا کہ یہ کسٹمر جو ہے اس کا فیوریٹ کھانا کیا کیا ہے, یہ کب کب آرڈر کرتا ہے, ہمارے جو کسٹمرز ہیں وہ کون ہیں, اور کسٹمر خود بھی دیکھ سکتا ہے کہ اس نے خود پچھلے دنوں کب کب کیا کیا آرڈر کیا تھا. تو پوری ہسٹری, پورا ڈیٹا وہاں سامنے ہے. تو یہ تو بنیادی چیزیں تھیں جو ہر فوڈ آؤٹ لیٹ بزنس کو موبائل ایپ میں چاہیے ہوگا. ٹھیک ہے, اب ہم دیکھتے ہیں کہ ریئل اسٹیٹ میں ان کو کیا چاہیے ہوگا. ریئل اسٹیٹ میں obviously ان کے پاس پراپرٹیز ہوتی ہیں, وہ اپنی پراپرٹیز کی تصویریں لگانا چاہتے ہیں, ڈسکرپشن, قیمتیں لگانا چاہتے ہیں, تو ان کے کسٹمر, ان کے کلائنٹ ان کے موبائل ایپ پہ آ کے ان کی چیزیں دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کیا کیا بیچ رہے ہیں, کیا کیا نیا پراپرٹیز آئی ہیں, اور وہ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر کسی کسٹمر کو انٹرسٹ ہے اس پراپرٹی میں تو وہ اپنی انکوائری بھیج سکتا ہے, وہ اپنا انٹرسٹ شو کر سکتا ہے. تو یہ سسٹم بھی موجود ہے. کسٹمر ان سے اپوائنٹمنٹ لے سکتا ہے, اس میں کیلنڈر اور پھر ریمائنڈر بھی ہے کہ آپ کا اپوائنٹمنٹ سیٹ ہو گیا ہے, آپ آ کے ہمارے ڈیلر سے ملیں, ریئل اسٹیٹ کا جو مالک ہے یا اس کا کوئی مینیجر ہے یا اس کا کوئی سیلز مین ہے یا بروکر ہے, اس سے آ کے ملاقات کریں, اپوائنٹمنٹ بھی سیٹ ہو جاتا ہے. اور اس کسٹمر کی پوری جو ہسٹری ہے موبائل ایپ پہ, وہ کیا کیا ہے, کب کب کیا اس نے کانٹیکٹ, وہ پوری ہسٹری بھی سامنے آ جاتی ہے. تو ریئل اسٹیٹ والوں کے لیے بڑا آسان ہو گیا ہے اپنا کسٹمر مینجمنٹ سسٹم, کیونکہ اس وقت جو ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہے اس میں یہ ساری چیزیں نہیں ہیں, تو ان کے لیے آسان ہو گیا ہے. اب وہ کیا ہوتا ہے کہ کوئی نیا کوئی پراپرٹی آتی ہے, کوئی نیا گھر آتا ہے کہ زمین آتی ہے, تو ان کو سب کو واٹس ایپ کرنا پڑتا ہے یا ایس ایم ایس کرنا پڑتا ہے یا ای میل کرنا پڑتا ہے. تو یہاں پہ وہ آٹومیٹکلی نوٹیفیکیشن بھیج سکتے ہیں اپنے کسٹمرز کو جو ان کے اپلیکیشنز ڈاؤن کیے ہوئے ہیں. اب دوستوں دیکھتے ہیں وہ سروسز جن کو اپوائنٹمنٹ کی ضرورت ہے. جیسے میں نے بتایا آپ کو, ڈاکٹرز ہو گئے, ڈینٹسٹ ہو گئے, بیوٹی پارلر, ہیئر ڈریسر, اس طرح کے بے شمار سیکٹرز ہیں. بکنگ اور اپوائنٹمنٹ سے کام کرتے ہیں. آپ کا جو ہوٹل سیکٹر ہے, جو آپ کا گیسٹ ہاؤس وغیرہ, یہ سارے بکنگ کرتے ہیں. گاڑی رینٹل, کار رینٹل سیکٹر جو ہے, یہ لوگ بھی بکنگ سے کام کرتے ہیں. تو یہ پورا جو سیکٹر ہے
اس میں وہ سروس پرووائڈ کر رہے ہیں یا کوئی پروڈکٹ پرووائڈ کر رہے ہیں تو اس کی تصویریں، ڈسکرپشن، قیمتیں ڈال سکتے ہیں. کسٹمر کا اپوائنٹمنٹ سسٹم بن سکتا ہے، بکنگ سسٹم بن سکتا ہے، کیلنڈر، ریمائنڈر. یہ بڑا فائدہ ہو جائے گا، بڑی آسانی ہو جائے گی سب کے لیے. کسٹمر کے لیے بھی آسانی ہو جائے گی اور بزنس اونر کے لیے بھی آسانی ہو جائے گی. پیمنٹ آپشن بھی ہے. اگر کوئی سسٹم میں یہ ہے کہ آپ اپوائنٹمنٹ لے رہے ہو تو آپ کچھ ڈاؤن پیمنٹ کرو، کچھ بکنگ فیس پے کرو. اگر آپ گاڑی بک کر رہے ہو یا کمرہ بک کر رہے ہو کسی گیسٹ ہاؤس میں تو آپ کو کچھ ایڈوانس میں پیسے دینے ہوں گے، تو وہ بھی آپشن اویلیبل ہے. اور کسٹمر کی پوری ہسٹری بھی آ گئی آپ کے سامنے. تو یہ ساری فیچرز جو تھی، یہ 3 سیکٹرز جس کو ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں، اس کی بنیادی میں نے آپ کو ایک ایک پوائنٹ بتا دیا ہے کہ کہاں کس کس قسم سے ان کو فائدہ ہوگا. اب چلتے ہیں دیکھتے ہیں کہ اوور آل چاہے کوئی بھی بزنس سیکٹر ہو، کوئی بھی مالک ہو کمپنی کا، بزنس کا، اس کو کیا نظر آ رہا ہے. یہ اس کا مینجمنٹ ڈیش بورڈ ہے. ڈیش بورڈ کا مطلب جس طرح اگر آپ گاڑی چلاتے ہیں، موٹر سائیکل چلاتے ہیں، تو آپ کے سامنے ایک ڈیش بورڈ ہوتا ہے. آپ کو نظر آتا ہے، میٹر نظر آتے ہوتے ہیں کہ سپیڈ میٹر ہوتا ہے، فیول گیج ہوتا ہے، اگر تیل کم ہو گیا تو بتی جلتی ہے، وغیرہ وغیرہ. تو اس کو ہم ڈیش بورڈ کہتے ہیں. اوکے، تو یہ مینجمنٹ ڈیش بورڈ ہے اس کمپنی کا، اس بزنس اونر کا، مالک کا. تو وہ اپنے ڈیش بورڈ سے فوری طور پہ ہر چیز دیکھ سکتا ہے کہ اس کے بزنس میں کیا کیا ہو رہا ہے اور یا کیا نہیں ہو رہا ہے. یہاں پہ وہ اپنے جو یوزر رولز ہیں وہ کریٹ کر سکتا ہے، یعنی کہ اور کس کس کو وہ ایکسس دے کہ وہ یہ ڈیش بورڈ پہ دیکھ سکیں. اگر 2 3 4 مینیجرز ہیں تو وہ سب کو یوزر بنا سکتا ہے. پورا ایم کامرس ماڈیول یہاں سے وہ کر سکتا ہے. اسے اگر ہم اس کو ٹرین کر دیں، ہمارے اے ٹی ایس ایک بزنس اونر کو سمجھا دیں، تو اس کو ہماری ضرورت نہیں ہے. اس کے پاس بہت آسانی سے ساری چیزیں اس ڈیش بورڈ پہ موجود ہیں. وہ سارا اپوائنٹمنٹ اور بکنگ ماڈیول خود چلا سکتا ہے. اگر اس کو سیلز آرڈر مینجمنٹ چلانا ہے وہ چلا سکتا ہے. لوکیشن اگر ایک جگہ سے زیادہ جگہ اس کے آفیسز ہیں، برانچز ہیں، یا اس کا جو اپنا جو مین آفس ہے اس کی لوکیشن، گوگل میپ، پلیسز، یہ ساری چیزیں آ سکتی ہیں. سوشل میڈیا کی انٹیگریشن ہو سکتی ہے. اگر وہ فیس بک وغیرہ وغیرہ پہ وہ ہے، اس کا بزنس ہے، اس کا کام ہے، تو وہاں پہ بھی آٹومیٹک انٹیگریشن اسی ڈیش بورڈ سے ہو رہی ہے. پش نوٹیفیکیشن، کوئی نئی انفارمیشن اپنے کلائنٹ کو دینا چاہتا ہے تو پش نوٹیفیکیشن بھی دے سکتا ہے. تو یہ ہر بزنس کو یہ اجازت ہے کہ اپنا ڈیش بورڈ سے وہ خود کام کر سکتے ہیں. ٹیکسٹ ڈال دیں، ویڈیو ڈال دیں، امیجز ڈال دیں. سب سے انٹرسٹنگ بات تو یہ ہے کہ اگر وہ خود نہیں کرنا چاہتے تو ہم ان کے لیے سارا کچھ سیٹ اپ کر دیں گے. اس کے علاوہ ان کو کچھ رپورٹس نظر آ رہی ہیں، کچھ انالیسز، جسے ہم بزنس ٹرمینالوجی میں اینالیٹکس کہتے ہیں. یہ بزنس رپورٹس ہیں. ہر بزنس اونر چاہتا ہے کہ اس کے پاس رپورٹنگ ہو کہ اس کی سیلز کیا ہے، کون کون سا پروڈکٹ اس کا بکا ہے. اگر آپ کے بزنس میں 50 آئٹم ہے ریسٹورینٹ میں، آپ دیکھنا چاہتے ہیں کون سا میرا آئٹم بک رہا ہے، کس پیمنٹ کس میتھڈ سے لوگ آ رہے ہیں، مجھے کیش دے رہے ہیں، کریڈٹ کارڈ دے رہے ہیں، اس موبائل ایپلیکیشن کے ذریعے ڈلیوری ہو رہی ہے یا کلیکشن ہو رہی ہے. اگر ڈلیوری کسی خاص جگہ پہ ہو رہی ہے تو ہو سکتا ہے مجھے وہاں پہ برانچ کھولنی چاہیے، یا مجھے ڈلیوری کے لیے اس جگہ پہ زیادہ لوگ رکھنے چاہیے، کیونکہ اس کو پورا نقشہ آ جائے گا اس کے سامنے کہ کیا کیا جگہ سے آ رہا ہے. وزٹرز کے بارے میں چل رہا ہے، کون میرے ایپ پہ آ رہا ہے، کتنے لوگوں نے میرا ایپ انسٹال کیا ہے، ڈاؤن لوڈ کیا ہے، کتنے یوزر ڈیموگرافی کہ کیا ایریاز سے میرے جو ایپس ہیں وہ ڈاؤن لوڈ ہو رہے ہیں، کتنا ٹائم لوگ لگا رہے ہیں میرے ایپ پر. اوکے، کوئی 5 منٹ کے لیے آ رہا ہے یا آدھے گھنٹے کے لیے آ رہا ہے، اور وہ کون کون سے پروڈکٹ دیکھ رہے ہیں میرے ایپ پر آ کر، اور کہاں کا میرا ایپ پہ پروڈکٹ جو ہے وہ انٹرسٹ لے رہے ہیں لوگ، اور کیا کیا فیچرز کو دیکھ رہے ہیں، کون سی وہ چیز ہے میرے ایپ میں جو لوگوں کو زیادہ اٹریکٹ کر رہی ہے تاکہ وہ اس کو توجہ دے سکتا ہے، اس پہ وہ کام کر سکتا ہے. تو یہ رپورٹنگ جو ہے بزنس کے لیے یہ بڑی اہم چیز ہے جو ہمارا ایپ، فوما کا ایپ، ان کو پیش کر رہا ہے. میں ابھی ایک آپ کو سمری بتاتا ہوں مختصر سے کہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں ابھی، یہ فلی فنکشنل برانڈڈ موبائل ایپلیکیشن ہے. دیکھیں، جو ساری چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، یہ ساری چیزیں موبائل ایپلیکیشن میں فلی فنکشنل. آپ کا اپنا بزنس کا جو مالک ہے اس کی اپنا بزنس کا ایک برانڈڈ ایپ آ جائے گا. اور یہ ایپ جو ہے یہ کراس پلیٹ فارم ہے. اینڈرائڈ پہ بھی چلے گا، آئی فون پہ بھی چلے گا، آئی پیڈ پہ چلے گا، ٹیبلٹ پہ چلے گا. یہ جو ہے یہ ایپل اسٹور پہ بھی پبلش ہوگا اور گوگل پلے اسٹور پہ بھی پبلش ہوگا. ان ایپ سورس کوڈ بھی ہم دے دیں گے کسٹمر کو تاکہ اس کے پاس اپنا اختیار ہو، اس کے پاس اپنا، وہ کسی پر مجبور یا کسی پر وہ ڈیپینڈنٹ نہ ہو، اس کے پاس ساری چیزیں خود اپنے پاس ہوں گی. ہم اس کو 12 مہینے کی ہوسٹنگ بھی دے رہے ہیں، ہم اس کو 12 مہینے کی ٹیکنیکل سپورٹ بھی دے رہے ہیں.
तो पूरा कंप्लीट सोल्यूशन उसको दे रहे हैं, ताकि उसको कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं है, उसको बना के भी देंगे, उसको सिखा भी देंगे, और उसके पीछे जो हमारे पास जो टेक्निकल सपोर्ट टीम है वो पूरे 12 महीने के लिए, और इसके लिए सिर्फ नॉर्मल प्राइस हमारी है जो आपको बताई थी 2 दिन पहले भी, $1,250, जो के बनते हैं तकरीबन 2 लाख पाकिस्तानी से कम, सो अंडर 200,000 रुपीस पाकिस्तानी, जो बहुत ही मुनासिब है एक बिजनेसमैन के लिए इन्वेस्टमेंट, ताकि उसके कारोबार बढ़े, उसका प्रॉफिट बढ़े, उसके लिए आसानी हो जाए। ईद स्पेशल के लिए जब इंशाल्लाह ये 12 तारीख को हम लॉन्च करेंगे, हमने ईद स्पेशल ऑफर किया है, एक डिस्काउंट 20% डिस्काउंट आपके लिए, आसानी के लिए $1,000, जो कि 1.5 लाख या 1,60,000 रुपए होते हैं, डिपेंडिंग ऑन क्या एक्सचेंज रेट है, पर ये सिर्फ पहले 250 एप्लीकेशन हैं। तो आपके लिए चैलेंज ये है कि आप वो डिस्काउंट का फायदा उठाइए। मार्केट में आप जैसी हम लॉन्च करते हैं, आप जाइए, लोगों से बात करिए, और वो भी अभी सिखाता हूं मैं आपको क्या बात करना है, क्या कहना है, क्या करना है। तो दोस्तों, ये तो था प्रोडक्ट की ब्रीफिंग, और ये प्रोडक्ट की ब्रीफिंग आपको बार बार दिखाते रहेंगे, बार बार सिखाते रहेंगे, ताकि ये चीज आपके जहनों में आ जाए। नया प्रोडक्ट है, नई चीज है, तो हो सकता है आपको 2-3 दफा सुनना पड़ेगा, ये इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगा बहुत जल्द। इतना मुश्किल नहीं है, मगर बहुत बेहतरीन, सबसे खूबसूरत बात यह है कि एज अ सेल्स पर्सन मुझे सारा टेक्निकल चीजों की जरूरत नहीं है। मैं अगर गाड़ी के शोरूम में गाड़ी बेच रहा हूं, तो मुझे उसके इंजन खोल के बताने की जरूरत नहीं है कि उसके अंदर क्या है। मुझे सिर्फ ये पता होना चाहिए उसके फीचर्स क्या है, कितने सीसी है, कितने हॉर्स पावर है, कितना स्पीड है, कितना माइलेज है, ये सारी चीजें मुझे पता होनी चाहिए। मुझे ये जरूरी नहीं कि कार्बोरेटर किधर है और गियर बॉक्स कैसे बनता है, ये सारे डिटेल में जाने की मुझे जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं सेल कर रहा हूं। तो मुझे सिर्फ बेनिफिट्स और फीचर्स दिखाना है। लोग बेनिफिट और फीचर खरीदते हैं, सोल्यूशन खरीदते हैं, वो अंदर जो गियर बॉक्स है वो नहीं खरीदते। ओके, तो ये बात ध्यान में रखते हुए चलते हैं सेल्स की तरफ। अभी अगर आप सेल्स में इंटरेस्टेड हैं, तो यहाँ पे आपके लिए बहुत जरूरी है कि आप होशियार हो जाइए। सेल्स प्रोसेस का पहला स्टेप जो है, पहली चीज आपने करनी है, अपना माइंड सेट करना है, अपना मेंटल स्टेट। मेरे दोस्तों, सारा जो खेल होता है ना सेल्स का, वो दिमाग में होता है, वो माइंड में होता है। सेल तो कागजी तौर पे बाद में होती है, पहले ये सेल दिमाग में बन जाती है। वो आपकी कामयाबी, आपकी जीत, आपकी फतह, वो सब दिमाग में हो रही होती है। तो सबसे पहले अपना माइंड सेट सही कीजिए, कॉन्फिडेंट हो जाइए बिल्कुल मजबूती से कि आपको ये सारी चीजें पता हैं, आप कॉन्फिडेंट हो, आपको कोई झिझक नहीं, कोई डाउट नहीं, कोई शक व शुबा नहीं। ये एक बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट है, आपको यकीन होना चाहिए उसके ऊपर, पूरी बिलीव होना चाहिए, पूरी सर्टेनिटी के साथ आप जाइए, सर्टेनिटी के साथ, यकीन के साथ जाइए कि आप जब मार्केट में निकलो तो आपके पीछे एक पूरी टीम खड़ी है हेड ऑफिस में। अगर कहीं पे भी आपको दुश्वारी होती है, आपने फोन उठाना है, आपने व्हाट्सएप करना है, आपने मैसेज भेजनी है, कुछ भी चैलेंज आएगा, कोई भी सवाल आएगा क्लाइंट का, अगर आपको नहीं आता, नो प्रॉब्लम, आप क्लाइंट को बोलेंगे सर मेरी हेड ऑफिस में इतनी जबरदस्त टीम बैठी है, आपको मैं थोड़ी सी देर में इसका जवाब देता हूं, और आप मैसेज कीजिए, और इंशाल्लाह आपको जवाब आएगा और आपको वो सोल्यूशन मिल जाएगा। तो आप अकेले नहीं हो, ओके, क्योंकि जबरदस्त सोल्यूशन है। पूरी पाकिस्तान में ये चीज नहीं है, मैं तो कहता हूँ पूरी दुनिया में ये चीज नहीं है जो हमने बनाई है, और ये आपके लिए एक बहुत बेहतरीन सोल्यूशन है। मगर आपको ये यकीन करना पड़ेगा। अगर आप उस कॉन्फिडेंस से जब लोगों से मिलोगे, आप में वो यकीन होगा, वो जो ट्रांसफर होते हैं ना एनर्जी, कि आपका जो बिलीफ, आपका जो कॉन्फिडेंस, जब वो एनर्जी ट्रांसफर होती है, दैट इज कॉल्ड अ सेल्स। लोग आपका कॉन्फिडेंस देख के, आपका यकीन देख के चीज खरीदते हैं, वो प्रोडक्ट देख के नहीं खरीदते, वो तो बाद में देखेंगे, और वो भी हम आपको बताते हैं। दूसरा हिस्सा सेल्स का, आपका फिजिकल स्टेट क्या होना चाहिए, आपके जो सूरज शक्ल कैसी होनी चाहिए, बी फ्रेश, ऐसा ना लगे कि आप थके हुए हैं, 2 दिन से आप सोए नहीं हैं, और धूप और गर्द से आप उठकर आ गए हैं इस रेस्टोरेंट में, या इस रियल एस्टेट वाले के पास, या इस डॉक्टर के पास, और उसको बता रहे हैं कि जी मोबाइल एप्लीकेशन उनकी जिंदगी बदल देगा। तो आप खुद फ्रेश रहें, आप एनर्जेटिक रहें, आप साफ और स्मार्ट कपड़े पहने। ओके, आज आप नोट कर रहे हो कि मैंने भी आज टाई लगाई हुई है। आमतौर में ट्रेनिंग्स में टाई नहीं पहनता, सूट नहीं पहनता, मगर आज मैंने टाई सी लगाई आपको दिखाने के लिए कि आई एम इन सेल्स, आई नीड टू ड्रेस। मैं ये नहीं कह रहा कि आप भी सूट पहनो या आप भी टाई पहनो, हो सकता है
बहुत गर्मी होगी बाहर, आप वो नहीं, मगर कपड़े साफ होने चाहिए, कपड़े स्मार्ट होने चाहिए, जूते पॉलिश होने चाहिए, और आप लगो कि आप किसी एक बड़ी कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहे हो। और बी हैप्पी एंड फ्रेंडली, ओके, स्माइल कीजिए, खुश रहिए, और दोस्ताना अपना एक नजरिया बनाइए, और हमेशा दो में काम कीजिए। ये टीम बिजनेस है, इसे टीम में जाइए, अपने अपलाइन को साथ ले जाइए, या अपने टीम में किसी को साथ ले जाइए। अगर आपकी कामयाबी होती है तो किसने देखा, ये बहुत अहम चीज है। अगर मैं जाता हूं अपने किसी टीम मेंबर के साथ और मैं अपने किसी क्लाइंट को मिल रहा हूं, तो मेरा टीम मेंबर देख रहा है, वो मुझसे सीख रहा है, और अगर कामयाबी होती है तो वो टीम मेंबर को सीखने को कुछ मिलता है। ये कैसे मैंने ये सेल क्लोज की, कैसे मैंने ये सक्सेस ली। और अगर किसी वजह से वो कामयाबी नहीं होती, तो दो लोग होते हैं, वो मिलके जाएंगे, एक कोल्ड ड्रिंक पी लेंगे, एक चाय पी लेंगे, हंस बोल लेंगे, और बोलेंगे चलो यार किसी और से मिलते हैं आगे। आप अकेले नहीं होगे, आपको मायूसी नहीं होगी। तो टीम वर्क इज सो इंपॉर्टेंट। जब दो लोग जाएंगे, अगर एक आदमी में कोई थोड़ी सी कमी है, किसी नॉलेज में कमी है, दूसरा फिल कर देगा। तो एक दूसरे के साथ आप काम करो, इत्तेहादी में काम करो। और अगर आप ऐसे ग्रुप में काम, ऐसे टीम में काम करोगे, दो दो, आप इंजॉय भी करोगे, मजा भी करोगे, और एक दिन में आप हो सकता है 3 4 5 डिफरेंट कस्टमर से मिल लो, और हंसते खेलते आप अपनी कामयाबी की तरफ बढ़ो। आप याद रखोगे यूर अ सक्सेसफुल एम कॉमर्स एक्सपर्ट। आपका जो मेंटल और फिजिकल स्टेट ये है कि आप एम कॉमर्स की दुनिया में, मोबाइल कॉमर्स की दुनिया में एक माहिर हो, और आप उस बिजनेस के पास आए हो उनको उस एम कॉमर्स की दुनिया में ले जाने के लिए, उनको ट्रांसफॉर्म करने के लिए, उनको एक नई जबरदस्त चीज दिखाने के लिए, जो उनका बिजनेस अगले लेवल पे लेके जाएगा। दोस्तों, सेल्स प्रोसेस का तीसरा हिस्सा देखते हैं, कि मैं आज भी आपको ये बोलूंगा और हमेशा ये बोलता रहूंगा कि अपनी वार्म मार्केट के साथ काम करें। वो लोग जो आपको जानते हैं, या जिन लोगों को आप जानते हो, जो आपके कॉन्टैक्ट्स हैं, तो आप नजर दौड़ाइए, अपना अपना जहन दौड़ाइए अगले 5 6 दिन में, जब तक ये लॉन्च होता है, कि कौन आपके वार्म मार्केट कॉन्टैक्ट्स हैं, जो फूड बिजनेस में है, फूड डिलीवरीज, रेस्टोरेंट, इस तरह का बिजनेस है। कौन है जो रियल एस्टेट में है, कौन है जो अपॉइंटमेंट्स लेते हैं, अपॉइंटमेंट काम करते हैं। यकीनी तौर पे आप कम से कम 4 5 6 लोगों को जानते होंगे। और जरूरी है, अगर आप नहीं जानते तो आपके वालिदैन, आपके बहन भाई, आपके दोस्त रिश्तेदार जानते होंगे। तो सिर्फ आपका पर्सनल एग्जिस्टिंग कॉन्टैक्ट्स और आपके नए कॉन्टैक्ट्स। और अगर आप ऐसे लोगों को नहीं जानते, तो मैं कहूंगा कि जाइए किसी रेस्टोरेंट में बैठ के खाना खाइए, चाय पीजिए, दोस्ती कीजिए, और उनको अपना वार्म कॉन्टैक्ट बना लीजिए। आपके कांटेक्ट के कॉन्टैक्ट्स, वो भी आपके कॉन्टैक्ट्स होते हैं। तो अगर आप किसी को नहीं जानते, तो अपने बड़ों से पूछिए, अपने दोस्तों से पूछिए, अपने पड़ोसी से पूछिए कि जी आप किसी को जानते हो जिनका फूड रेस्टोरेंट बिजनेस है, आप किसी को जानते हो जिनका रियल एस्टेट बिजनेस है, आप किसी को जानते हो जो डॉक्टर है, डेंटिस्ट है, ब्यूटी पार्लर है। तो अपने वार्म मार्केट में काम कीजिए। और अगर आपकी वार्म मार्केट में ऐसे लोग नहीं है, तो अपने वार्म मार्केट में उनको लेकर आइए, उनको शामिल कीजिए। आपकी कोल्ड मार्केट को अपनी वार्म मार्केट बना लीजिए। असल ट्रिक तो ये है कि आप किसी को नहीं जानते, वो आपकी कोल्ड मार्केट है, अनजाने लोग हैं, मगर आप उनसे दोस्ती करके, उनका सलाम दुआ लेके, आप उनको अपना वार्म मार्केट बना लीजिए। ये असल ट्रिक है, असल सीक्रेट है, और ये असल कामयाबी है। और मालूम कीजिए कि डिसीजन मेकर कौन है। जरूरी नहीं है कि जो मालिक हो, जो ओनर है, वो डिसीजन मेकर हो सकता है उसका जो मैनेजर हो, उसका जो भांजा भतीजा हो, वो डिसीजन मेकर हो। ओके, तो ये भी पता करना जरूरी है बिजनेस में, क्या डिसीजन मेकर कौन है, इस चीज पर कौन फैसला करेगा। तो हम उसी से बात करना चाहेंगे, ताकि किसी और का भी टाइम ना वेस्ट हो, आपका भी टाइम ना वेस्ट हो। दोस्तों, जब आप किसी के पास जाएंगे मिलने के लिए, तो बहुत जरूरी है कि आप एक ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी, अपना एक रिश्ता उसके साथ कायम करें, ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी का। अभी फोमन पाकिस्तान में नया है, आप इस बिजनेस में नए हो, तो आप बोलोगे हम कैसे ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी बनाए। तो ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी दोस्तों रिश्तों पे बनता है, ताल्लुकात पे बनता है। अगर मैं किसी को जानता हूं और मैं उसके जा रहा हूं, तो वो मुझे जानते हैं, तो मुझे कम से कम मेरी बात तो सुन लेंगे ना। वो कम से बोलेंगे अच्छा बेटा दिखाओ ये मोबाइल ऐप है क्या चीज, ये दिखाइए ये कैसे काम करेगा। तो आपके पास डेमोस होंगे, आपके पास ऑलरेडी सक्सेसेस होंगी, दूसरे लोगों ने ये ऑलरेडी लॉन्च कर दिया होगा, तो आपके पास ऑलरेडी एग्जांपल्स होंगी। और आप उनके साथ एक पर्सनल कनेक्ट शुरू कीजिए, एक पर्सनल रेपो, कनेक्शन, एक ताल्लुक उनके साथ, ताकि वो ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी बन बन जाए।
आपके पास ये प्रोडक्ट का प्रूफ होगा, डेमोज होंगे, वेबसाइट्स है, लैंडिंग पेजेस हैं, हेड ऑफिस में पूरी सपोर्ट है, तो आपके पास सबूत है। और ये जो ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी का जो प्रोसेस है दोस्तों, ये पूरे सेल्स प्रोसेस में चलेगा। ये मत समझिए कि ये सिर्फ शुरू में होगा और फिर मुझे बाद में फिक्र की जरूरत नहीं है। इसको थ्रू आउट द प्रोसेस आपको ये ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी, ये रिश्ते कायम रखने पड़ेंगे, अच्छी तरह बात करनी पड़ेगी, अ, एक इखलाक से और एक एहतराम से बात करनी पड़ेगी, ताकि आपका ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी कायम रहे। अब जब आप बात करना शुरू करोगे किसी बिजनेस ओनर से, किसी जो बिजनेस डिसीजन मेकर है, तो उनका जो तकलीफ है, उनका पेन है, वो मालूम कीजिए बाय, मैं जैसे कहते हैं ना कि एक दोस्ताना तारीफ करके, प्रेज, फ्रेंडली प्रेज, ये मेरा स्टाइल है। मैं जब किसी जगह जाता हूं तो मैं उनकी तारीफ करता हूं दोस्ताना तरीके से, उनको थोड़ा सा प्रेज करता हूं, कॉम्प्लीमेंट देता हूं। मैं इस तरह से कहता हूं कि यार बहुत सारे बिजनेस हैं जो आजकल प्रॉब्लम है कोविड वगैरह की वजह से, मगर आपका बिजनेस तो बड़ा अच्छा चल रहा है माशाल्लाह, बहुत जबरदस्त बिजनेस है आपका। अब जब आप किसी की तारीफ करते हो ना, तो ये इंसानी फितरत है, वो आपको अपनी मुश्किलें बताना शुरू करता है। वो बोलता है नहीं साहब ऐसा नहीं है, ये हमें प्रॉब्लम होती ये है, वो पैंडा वाले इतना ले जाते हैं, वो क्लाइंट आता नहीं है हमारे पास, लॉयल्टी क्लाइंट के साथ नहीं है, हमारे साथ क्लाइंट का कनेक्शन नहीं है, हमें पता नहीं क्लाइंट कब आ रहा है, हम क्लाइंट को कॉन्टेक्ट, बहुत सारे अपनी पेन, अपनी तकलीफें, अपनी मुश्किलात आपके सामने रख देगा। आपने सिर्फ जाना है और उनकी तारीफ करनी है, बोला, बहुत जबरदस्त बिजनेस है, बहुत जबरदस्त चल रहा है माशाल्लाह माशाल्लाह, दुनिया परेशान है बिजनेस में और आपका बिजनेस बूम कर रहा है सर, बूमिंग बिजनेस है आपका। तो जब इस तरह की बात करेंगे आप, तो ये ह्यूमन साइकोलॉजी है, एक ह्यूमन साइकी है, उनकी ज़हनियत है इंसान की। जब उनकी तारीफ करो तो बोलते हैं नहीं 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 नहीं, इतना अच्छा भी नहीं है। ओके, अब आपका क्या काम है, जो भी बात जो जवाब दें वो आप सुने, बहुत आराम से केयरफुली सुने वो क्या कह रहे हैं, उनको बोलने दें, आप खुद खामोश रहें। और जब वो बोलना खत्म करें तो थोड़ा सा इंतजार करें, 3 4 5 सेकंड इंतजार करें, एकदम जंप मत कीजिए, जवाब मत दीजिए। उन्होंने जो कहा है उसको रिपीट कीजिए, आपने क्या सुना। अब वो कहता है नहीं साहब, आजकल क्लाइंट का पता नहीं होता है कैसे उनसे कांटेक्ट करें, कैसे काम करें, या ये बोले कि वो पैंडा वाले इतने पैसे ले जाते हैं, या फलाने चीज में हमारे को तकलीफ होती है। तो आप 5 सेकंड इंतजार कीजिए, एक पॉज लीजिए। तो अच्छा, तो पांडे वाले बहुत लेके जाते हैं क्या, कितना ले जाते हैं? अब आपने क्या किया, उनकी जो तकलीफ है ना उसको दोहराया, उस तकलीफ को रीअफर्म किया, बड़ा किया। तब होता यह है कि जब उनका जो पेन है, उनकी जो मुसीबत है, उनकी जो मुश्किल है, वो जाहिर हो रही है। अब आपको चांस मिलता है कि आप सोल्यूशन दिखाइए। जब हमको पेन पता होगा, किसी का तकलीफ पता होगी, तो हम उसका सोल्यूशन दिखा सकते हैं। और उस बिजनेसमैन ने, उस बिजनेस ओनर ने आपको अपनी तकलीफ बताई, तो आप अभी डॉक्टर हो, आप अभी मोबाइल ई कॉमर्स एक्सपर्ट हो, एम कॉमर्स एक्सपर्ट हो, तो आप उनको ऑफर कीजिए जी कि अगर आपके पास अपना ब्रांडेड मोबाइल ऐप होता, अगर आपके पास मोबाइल एप्लीकेशन एज ए सोल्यूशन होता, तो क्या होता, उसके बेनिफिट। अब आपका काम है कि आप उसको बेनिफिट्स दिखाइए, उसकी तकलीफ को देखते हुए। आपको सारे बेनिफिट्स मालूम है, क्या क्या फायदे हैं। आप हमारे एप्लीकेशन का फीचर्स बताइए कि जी हमारा मोबाइल ऐप ऐसे ऐसे काम कर सकता है। आपके मोबाइल ऐप पर जब तक वो एक हमारा फोमा का मोबाइल ऐप डाउनलोड हो चुका होगा, तो अपना मोबाइल निकाल के दिखाइए, साहब यही फीचर्स है हमारे मोबाइल ऐप पे, देखिए इतना आसान इस्तेमाल करना। टेक्निकल सपोर्ट आके पूरा आपको इंस्टॉल करके जाएगी, 4 घंटे में इंस्टॉल हो जाएगा, 5 से 7 दिन में ये लॉन्च भी हो जाएगा और चल भी रहा होगा आपके लिए। इतना जबरदस्त सिस्टम है सर, बहुत आसान कर दिया है। तो अभी मैं सिर्फ आपको दोहराना चाहता हूं वही चीजें जो मैंने आपको पिछले 2 दिन पहले बताई थी, बस याददाश्त के लिए, थोड़ा सा रिमाइंडर, थोड़ा सा रीअफर्म करने के लिए कि सबसे बुनियादी तौर पे हम क्या करें हमारे कस्टमर को, कि अपना ब्रांड, आपका जो बिजनेस है उसको अपने, आपके जो कस्टमर हैं उनकी जेब में लेकर आइए। तो अगर आप रेस्टोरेंट हैं, आप डॉक्टर हैं, आप ब्यूटी पार्लर हैं, आप रियल एस्टेट वाले हैं, तो आप अपनी कंपनी का ब्रांड, अपने कंपनी के प्रोडक्ट्स अब आप अपने कस्टमर के जेब में रखिए। तो उससे ये होगा कि आसानी हो जाएगी, तेजी हो जाएगी बेचने के लिए, प्रमोशन के लिए, ग्रो करने के लिए। आपको ये फायदा होगा कि आप अपने एग्जिस्टिंग और नए कस्टमर के साथ कनेक्ट कर सकोगे, उनको एंगेज कर सकोगे अपने बिजनेस में। और कस्टमर जो आपका होगा
وہ آپ کا برانڈ ایمبیسڈر بن جائے گا. وہ لوگوں کو بولے گا یار یہ دیکھو میں جہاں سے یہ بریانی خریدتا ہوں, ان کا یہ ایپ ہے, آپ بھی ڈاؤن لوڈ کر لیجئے, آپ بھی وہاں سے بریانی خرید سکتے ہیں. تو اس طرح سے آپ کا جو کسٹمر ہے وہ آپ کا برانڈ ایمبیسڈر بن جاتا ہے. وہ آپ کا موبائل ایپ دوسروں کو شیئر کرتا ہے, دوسروں کو بولتا ہے جی آپ بھی ڈاؤن لوڈ کر لو, جی جائیے گوگل اسٹور پہ جائیے, ایپ اسٹور پہ جائیے, آپ جا کے ڈاؤن لوڈ کر لیجئے. دوبارہ یاد دلا رہا ہوں آپ کو کہ if you don't have your own branded mobile application, you don't have a business. اگر آپ کے پاس اپنا برانڈڈ موبائل ایپ نہیں ہے آج بزنس کی دنیا میں, آپ پھر بزنس نہیں ہوگا آپ کا. دوستوں, ability to compete with bigger business, ایک چھوٹا یا مڈل سائز میڈیم سائز بزنس مین بڑے برانڈز کے ساتھ کیسے کمپیٹ کرے, وہ میک ڈونلڈ یا KFC کے ساتھ کیسے کمپیٹ کرے. تو اگر اس کے پاس موبائل ایپ ہوگا, اس کے کسٹمر کے پاس وہ موبائل ایپ ہوگا, تو وہ ایم کامرس کی دنیا میں آ گیا, وہ بڑے برانڈز کے ساتھ بھی کمپیٹ کر سکتا ہے. بہت ہی یوزر فرینڈلی, کوئی آئی ٹی ٹیکنالوجی سٹاف کی ضرورت نہیں ہے, ہم اس کو پوری سروس دے رہے ہیں, اور اس کا جو ریٹرن آن انویسٹمنٹ ہے بڑا زبردست ہے, بہت زبردست بینیفٹس ہیں اس کے لیے. اور اس کو جو انویسٹمنٹ ہے, جس میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 2 لاکھ سے کم ہے, وہ بہت جلدی اس کے فائدے نظر آ جائیں گے. اگین اس کو یاد دلا رہا ہوں میں آپ کو کہ اگر اون برانڈڈ موبائل ایپ نہیں ہے تو آپ بزنس میں نہیں ہیں. سوشل پروف, سوسائٹی میں اپنے تعلقات میں آپ کو ایک ثبوت کے طور پہ کہ آپ کا بزنس بڑھ گیا ہے, آپ ایک بڑے بزنس مین ہو گئے ہو, تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو لوگ پہچانے, آپ کی ایک مشہوری ہو جائے اپنے محلے میں, اپنے ایریا میں. موبائل ایپلیکیشن ایک ایریا میں, فرض کریں آپ کا ریسٹورینٹ ہے تو 4 5 10 کلومیٹر کا جو آس پاس کا جو فاصلہ ہے, وہاں پہ آپ کی بات چرچا چل رہا ہو, آپ ٹاک آف دا ٹاؤن بن گئے, آپ ایز اے بزنس مین آپ کی کریڈیبلٹی بڑھ گئی. ارے یار وہ ریسٹورینٹ دیکھو اس کا موبائل ایپ آ گیا ہے, ہم ڈائریکٹ اب ان سے خرید سکتے ہیں. یہ آپ کی آن لائن پریزنس, آپ کے سوشل میڈیا پریزنس جو ہے, یہ آپ کے لیے زیادہ بہتر بن جائے گی, آپ کے لیے اسٹرانگ بن جائے گی, کیونکہ آپ کا موبائل ایپ ہے. لوگ آپ کو موبائل ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکیں گے, آپ موبائل ایپ پہ ان سے کانٹیکٹ کر سکو گے نوٹیفیکیشن والے کے ذریعے. سو اف یو ڈونٹ ہیو اے برانڈڈ موبائل, یور اون برانڈڈ موبائل ایپ, یو ڈونٹ ہیو اے بزنس. تو لیجیے میں دوبارہ آپ کو یاد دلا دوں, پچھلے 2 دن پہلے میں نے بتایا تھا آپ کو کہ اگر کوئی جائے موبائل ایپ بنانے کے لیے باہر کسی سافٹ ویئر ہاؤس میں, چھوٹا میڈیم سائز بزنس مین جائے گا, 5 لاکھ سے لے کے 12 لاکھ روپے کا یہ کوٹیشن دیں گے آپ کو. بہت سارے آپ سے سوالات پوچھیں گے, 2 مہینے لگا دیں گے آپ کے لیے, اور وہ جب پبلش کریں گے اینڈرائڈ کے ایپل اسٹور پہ یا گوگل اسٹور پہ, تو اس کے 20 سے 25 ہزار اور لے لیں گے, 10 سے 15 ہزار ہوسٹنگ کے لے لیں گے. تو کئی 5 لاکھ سے لے کے 12 لاکھ کا رینج چل رہا ہے پاکستان میں اس وقت. اور میں بتا رہا ہوں, میں نے یہ ریسرچ کیا ہوا ہے, میں نے خود معلومات کروائی ہے, اور یہ ایک نارمل ریٹس ہیں پاکستان میں. اوکے, اور 1.5 سے 2 مہینہ لیں گے. اب ایک میڈیم سائز بزنس مین ہے, اسمال بزنس مین ہے, وہ تو پہلے کہ اگر 5 لاکھ 12 لاکھ چلو میں دے بھی دوں, میں یہ 8 ہفتے کیوں انتظار کروں, اور انہوں نے آ کے مجھے 10 سوال پوچھنے ہیں, ٹائم ضائع کرنا ہے. تو مجھے تو سمپل سی چیز چاہیے, فوما کا پیکج فلی فنکشنل 1250 ہماری نارمل پرائس ہے, اسپیشل آفر 250, فرسٹ 250 اپلیکیشن میں $1000. اب اگر کوئی آپ کے پاس آبجیکشن آتا ہے, کوئی آپ کا کسٹمر, کوئی بزنس مین آبجیکشن کرتا ہے, تو آبجیکشن کو ویلکم کریں. جب کوئی آبجیکشن کرتا ہے, کوئی تنقید کرتا ہے, کوئی سوال کرتا ہے, کوئی کرٹیسائز کرتا ہے, بولتا ہے نہیں یار یہ بیکار چیز ہے, فضول ہے, جو بھی بولے کہ مہنگا ہے, ابھی مجھے نہیں چاہیے, تو آپ اس کو ویلکم کیجئے, آپ مسکرائیے, اس کا آبجیکشن دہرائیے, تاکہ اس کو ریپیٹ کروائیے, تاکہ آپ سمجھ رہے ہو وہ کیا کہہ رہا ہے. اکثر ہمارے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ہم جب کوئی تنقید کرتا ہے یا کوئی آبجیکشن کرتا ہے, کوئی ہم سے سوال پوچھتا ہے, ہم گھبرا جاتے ہیں, ہم ڈر جاتے ہیں, ہمارے میں کانفیڈنس نہیں ہوتا, پتہ نہیں یار کیا سوال پوچھے گا, پتہ نہیں کیا ہوگا, میں جواب دے سکوں گا نہیں دے سکوں گا. مگر گھبرانا نہیں ہے, آپ 2 ساتھی ساتھ ہو اور پیچھے پورا ہیڈ آفس میں ٹیم کھڑی ہے, آپ کو بالکل نہیں گھبرانا ہے, آپ کو ویلکم کرنا بولا, بالکل سر پوچھئے, سوال پوچھئے, پوری بات سمجھیے, یہ بڑی اہم چیز ہے. بنیادی طور پہ دوستوں 3 قسم کے آبجیکشن ہوتے ہیں, یہ موڑ توڑ کے آگے سے, پیچھے سے, اوپر سے, نیچے سے آئیں گے, مگر بنیادی طور پہ 3 ہی آبجیکشن ہے. میرے 30 سال سیلز کی انڈسٹری میں میرا کام 3 ہی دیکھے میں نے ہر طرف سے, اور جتنی میں نے پڑھائی کی ہے وہ تینوں پر ہی ہے. پہلے وہ بولے پرائس, ہر بزنس مین, ہر خریدنے والا بائر, چاہے وہ 2 روپے کی جا کے
सब्जी खरीद रहा होगा, वही बोलता है बड़ी महंगी है, चाहे वो जाके 20 लाख का कुछ और खरीद रहा हो, प्रॉपर्टी खरीद रहा हो, तो बोलता है जी महंगी है। तो प्राइस तो हर कस्टमर करता है कि जी प्राइस महंगी है। आपने कह रहा है मुस्कुरा के जी आप प्राइस महंगी है, आपने उसका जवाब जवाब से देना है और उसका जो सवाल है उसको दोहराना है मुस्कुरा के। तो आपने बोला कि महंगी महंगी है, तो उसको फिर अच्छा फिर आपने खामोश हो जाना है, देख लेंगे वो क्या कहता है। ऑलराइट, तो आप फिर आगे देखोगे वो क्या कहेगा। अब मैं आपको टेक्निक सिखाऊंगा कि ये ऑब्जेक्शन कैसे हैंडल करना है, इनको कैसे मैनेज करना है। दूसरी चीज वो कह रहे हैं पता नहीं आपकी सर्विस अच्छी होगी नहीं होगी, मुझे बाद में टेक्नोलॉजी प्रॉब्लम होगा तो क्या होगा। यहाँ पे आपने उसको एक्सप्लेन करना है। सर अभी अगर आप चाहें तो मैं आपको हेड ऑफिस से क्वेश्चन पूछिए, आप मुझसे, मैं उनसे बोलूँ कितनी जल्दी हमारे पास रिस्पॉन्स आता है, कितनी जबरदस्त हमारी सर्विस है। अब ये देखिए मेरे मोबाइल पे ये चल रहा है, फोमा का ऐप चल रहा है, आप देखिए ये एग्जांपल है, आपके सामने चीज चल रही है। सर्विस में इंशाल्लाह आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो जाएगा। अगर हुआ तो आपके एरिया में, इस एरिया में, इस शहर में हमारा एटीएस मौजूद है, हमारा ऑथराइज टेक्निकल सपोर्ट मौजूद है जो आके आपकी मदद करेगा, आपको प्रॉब्लम सॉल्व करेगा। अगर हेड ऑफिस कराची से नहीं कर सकता तो लोकल भी हमारे पास मौजूद है। फिर कहते हैं ये टाइमिंग अभी मैं रेडी नहीं हूं। हो सकता है वो कहें कि मेरे पास अभी वो 2 लाख रुपए नहीं है, या वो बोले कि अभी यार हम लोग बहुत बिजी हैं, काम वाम चल रहा है। आपने कहना है यही तो वक्त है, क्योंकि अगर आप डिले करोगे तो आपको और नुकसान होगा। अब उनका पेन याद दिलाइए, याद है जो उन्होंने पेन शुरू में आपसे कहा था, जो उनकी तकलीफ थी, उनकी मुश्किल थी। अब ये यहाँ पे आपने आके उसको करना है और बोलना है कि याद है सर आपने कहा था कि ये चैलेंजेस हैं, ये आपको इश्यूज हैं। तो अगर आप डिले करोगे, इसको आगे बढ़ाओगे तो वो तकलीफें तो और बढ़ती चली जाएंगी, आपको और ज्यादा नुकसान होता जाएगा, आपकी सेल नहीं बढ़ेगी, आपको प्रॉफिट नहीं होगा। जो भी उसने बोला था तो वो आपने अभी दोहराना है। फिर आपने उसको ये बोलना है कि चलिए जो हमारा स्पेशल ऑफर है 20% डिस्काउंट है, ये अभी बहुत जल्द खत्म हो जाएगा, ये लिमिटेड टाइम ऑफर है, तो आपने इसी हफ्ते इसको क्लोज करना है ताकि मैं आपको बेहतरीन डील दे सकूं। तो आपके पास इसलिए मैं आया हूं। तो उसको अर्जेंसी दिखाइए, उसको दिखाइए कि अभी, नाउ और नेवर। और लेडीज जेंटलमैन, ये सिर्फ जो 3 ऑब्जेक्शन है, इसको आंसर करने का बेहतरीन तरीका है फील, फेल्ट, फाउंड। ये 3 अल्फाज याद रख लीजिए। अब इसको अगर मैं उर्दू में समझाना चाहूं तो इस तरह से है कि जी मैं समझ रहा हूं आप क्या कह रहे हो, आई फील व्हाट यू आर सेइंग, मुझे समझ में आ रहा है आपका जो ऑब्जेक्शन है, आपका जो सवाल है, मैं इससे समझ इत्तेफाक करता हूं। जब मैंने भी पहली दफा इसको देखा था तब मुझे भी ऐसे ही लगा था। तो आप उनको, उनके साथ एक्चुअली रिलेट कर रहे हो, उनके साथ आप अग्री कर रहे हो, तो आप उनकी, उनको समझ रहे हो, उनको अंडरस्टैंड कर रहे हो। इसी दुनिया में इंसानी फितरत है कि 90% जो टाइम हमारा होता है, दूसरा शख्स हमारी बात समझ नहीं रहा होता है। ओके, 90%, ये स्टेटिस्टिक्स सारी दुनिया का स्टैट्स है। ओके, 90%, 90% वक्त जो है हमारी बात कोई समझ नहीं रहा होता है। 90%। चाहे वो घर में हो, चाहे वो बाहर हो, चाहे ऑफिस में हो, चाहे वो फील्ड में हो, बिजनेस में हो। तो जब किसी को आप बोलते हो जी मैं आपकी बात समझ रहा हूँ और आपसे इत्तेफाक अग्री कर रहा हूँ, इत्तेफाक कर रहा हूँ जो आप कह रहे हैं, तो उसके लिए तो बहुत बड़ा शौक हो गया यार, ये पहला आदमी है जो मैं कह रहा हूँ ये तो बिल्कुल मेरी बात अग्री कर रहा है, मेरी बात समझ रहा है। तो फौरन उसने आपके साथ एक रेपो और एक कनेक्शन जोड़ लिया। वो समझ गया कि यार आपको उसकी, उसका दर्द या उसकी जो परेशानी है, उसका जो सवाल है, आपको समझ में आ रहा है। फिर आप कहते हो कि आई फेल्ट, कि मुझे मुझे पता है जो आप कह रहे हैं, मुझे, मैंने महसूस किया। फिर मैंने फील कि जब कर लिया तो फिर मैंने फेल्ट किया कि इसका ये भी आंसर हो सकता है, इस तरह से भी इसको देखा जाए। तो अगर प्राइस की बात कर रहा हो तो बोले कि आप बोलिए कि जी मैंने जब मालूमात की, मैंने देखा कि जी 5 लाख से 12 लाख रुपए तक लोग चार्ज कर रहे हैं, तो मैंने आई फाउंड दिस प्राइस इज वेरी गुड। ये जो 2 लाख की जो कीमत है, ये फॉर्मा ने रखी है, तो बहुत अच्छी कीमत है। तो आपने पहले उसके बाद अग्री किया, फिर आपने उसको दिखाया कि जब मैंने इस पे बारे में जब तहकीकात की, जब मैंने फाउंड किया, जब मैंने रिसर्च की, तो मुझे पता चला दिस इज व्हाट आई फाउंड। देखिए ये मैंने मालूम किया। तो फील, फेल्ट, फाउंड को याद रखें, पहले उसके बाद एग्री करें, फिर उसको बताएं कि आपने जो क्वालिटी ऑफ सर्विस। मुझे भी ये था जब पहले तो देखा, मैं भी सोच रहा था यार कितनी जबरदस्त कंपनी, इतना जबरदस्त मोबाइल ऐप, सर्विस कैसे दे पाएगी। पर मैंने देखा है कि मोबाइल ऐप मेरे फोन पर डाउनलोड हुआ हुआ है, कितनी अच्छी सर्विस है, एटीएस मौजूद है, कंपनी से हेड ऑफिस सपोर्ट सर्विस मिलती है। तो मुझे भी पता चला व्हाट आई फाउंड। टाइमिंग,
سر اگر آپ کی ابھی ٹائمنگ صحیح نہیں ہے، آپ اس کو ڈیلے کرتے ہو، مجھے پتہ ہے بہت سارے لوگ ایسے بولتے ہیں مجھے بھی کہ یہ ٹائمنگ ابھی صحیح نہیں ہے، آج کل حالات ٹھیک نہیں ہے، 2 لاکھ روپے بڑا بڑا زیادہ پیسہ ہے نکالنا. مگر سر میں نے یہ دیکھا کہ اگر آپ یہ نہیں کرو گے نا تو آپ کی جو وہ مشکل پریشانی ہے وہ تو اور بڑھتی چلی جائے گی نا. تو اس طرح سے گفتگو کے لہجے سے، پیار محبت سے آپ ان کے آبجیکشنز پہلے تو ویلکم کریں، ان کے اگری کیجئے ان کے ساتھ، اور پھر ان کو بتائیے کہ آپ بھی اس طرح سے سمجھتے تھے، آپ نے بھی ایسا سوچا تھا، یا آپ جانتے ہو بہت سارے لوگوں کو جو اس طرح سوچتے ہیں. اور پھر جب انہوں نے جب تحقیقات کی، انہوں نے جب معلومات کی، تو دیکھیے انہوں نے کیا فائنڈ کیا، کیا فاؤنڈ ہو گیا، کیا ان کو نتیجہ ملا. تو دوستوں یہ فیل فیل فاؤنڈ کا جو فارمولا ہے، یہ اگر یہ آپ یاد کر لیجئے، یہ آپ ذہن میں لے آئیے کہ میں نے پہلے اگری کرنا ہے، پھر میں ان کو بتانا ہے کہ جی بہت سارے لوگ بھی اسی طرح سوچتے ہیں، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، وہ خوش ہو جائے گا. پھر آپ اس کو بتا دیں کہ جی جب میں نے ریسرچ کی، جب میں نے چیک کیا، جب میں نے اصل حقیقات دیکھے، جب حقیقتیں دیکھی، جو حقائق دیکھے، تو میں نے یہ معلومات کی اور میں نے یہ فاؤنڈ آؤٹ کیا. تو دوستوں ابھی ڈیل کلوز ہو گئی، اب آپ نے اس کے سارے آبجیکشن ہینڈل کر لیے، اس کے ساتھ آپ نے ہر چیز میں اگری کر لیا، اور اس کو بتا دیا کہ جی اس کا دوسرا رخ کیا ہے، کیونکہ جب آپ نے ریسرچ کی تو اصل بات کیا ہے. جب آپ نے اس کو مطمئن کر لیا اور اس سے پوچھ لیا سر اور تو کوئی سوال نہیں ہے آپ کا، اور تو کوئی چیز نہیں معلوم کرنی ہے آپ نے، اگر آپ اجازت دیتے تو ہم آگے بڑھیں، کیا کمال کا ایپ ہے، بنوا دیں آپ کا ایپ. بڑے کانفیڈنس سے، یہ سوال نہیں تھا، یہ اس کو اشارہ تھا، بنوا دیں آپ کا ایپ. تو دوستوں یہ یاد رکھ لیجئے، یہ نیا نعرہ ہے، یہ پاکستان میں نعرہ پھیلا دیجئے، بنوا دیں آپ کا ایپ. تھینک یو ویری مچ. اس کے بعد واپس ایک سمپل پیپر ورک ہوگا، ڈاکومنٹیشن ہوگی، اس کی بھی ٹریننگ آپ کے ساتھ ایک دن کر دیں گے. ابھی جب اس کو لانچ کریں گے تو وہ اگریمنٹ جو ہوگا، جو کسٹمر سائن کرے گا، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیں گے. سمپل پیپر ورک، اور انشاءاللہ آپ کو ایکسپرٹ بنا دیں گے فوما کا